बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। एक दफ़ा फिर कुछ गैप के बाद जो है वो आपके सामने कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स के साथ हाजिर हूँ। आज के इस व्लॉग में हम एक तो बिलखुसूस बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात हैं और ऐसी क्या वजह है कि बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी है उस पर किसी दौर काबू नहीं पाया जा सका अभी तक। रवा हफ्ते के ही 2-3 वाक़यात हैं, दिल दहला देने वाले जो वाक़यात हैं वो हैं, उस पर हम बात करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ कराची में एक वाक़या पेश आया है, उस पर भी जो है वो बात करेंगे। और इमरान खान की एक तस्वीर सोशल मीडिया पे बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही है, उस तस्वीर की हकीकत क्या है उस पर हम बात करेंगे। वीडियो के बाकायदा आगाज़ से पहले गुज़ारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जगह तय कीजिए। नाज़रीन, इमरान खान की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है जिसमें इमरान खान को हथकड़ियाँ बांधकर एक जज के सामने खड़ा देखा जा सकता है। अब वो तस्वीर सोशल मीडिया पर गुज़िश्ता रोज़ आई और वो देखते ही देखते मिनटों के अंदर वो तस्वीर इस कदर वायरल हुई और कई ऐसे लोग, अच्छे खासे समझदार लोग जो उस तस्वीर को सच समझ बैठे, और कई लोगों ने उस तस्वीर पर तबसरे किए। इमरान खान की जो की हालत है उसको उन्होंने बताया। 2-3 क्रेडिबल सोर्सेज़ और जो जितना कोर्ट्स को मैंने कवर किया है उसके मुताबिक मैं जो मेरा तजर्बा है मैं वो आपके सामने रखती हूँ। एक तो जो इमरान खान की तस्वीर है, जो इमरान खान का गेटअप उसमें दिखाया गया है, क्योंकि इमरान खान 3 साल से कैद में है, कैद-ए-तन्हाई में है, तो इमरान खान को उस तरह से जिम की जो है वो परमिशन नहीं है, या जिम के लिए वो सहूलियात नहीं है जो कि बनी गाला में, या अगर इमरान खान ज़मान पार्क में होते तो वहाँ पर होती थी। तो एक तो पहली चीज़ जो नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रही है कि उसमें जो इमरान खान की बॉडी है वो एक प्रॉपर जो है वो बॉडी बिल्डर टाइप है, वो इमरान खान की बॉडी नहीं है, जो नज़र आ रहा है। दूसरा जो है उसी पिक्चर में जो है वो जज साहब को देखा जा सकता है कि जज साहब जो है वो बैठे हैं और इमरान खान को, अव्वल तो ये कि वो बॉडी इमरान खान की नहीं, दूसरा ये कि इमरान खान को आज तक कभी किसी भी अदालत में हथकड़ियाँ बाँधकर पेश नहीं किया गया। यही हालात जो है वो अडयाला जेल के भी रहे हैं कि अडयाला जेल में जितना अरसा 190 मिलियन पाउंड्स का ट्रायल होता रहा है, इमरान खान को पूरे उस अरसे में कभी भी हथकड़ियाँ बांधकर जो है वो अडयाला जेल नहीं जो है वो पेश नहीं किया गया किसी भी जज के सामने। दूसरा ये कि जो कोर्ट रूम नज़र आ रहा है, जज हैं, साइलिन बैठे हैं और वकला जो है वो बैठे हैं, इमरान खान खड़े, वो कोर्ट रूम पाकिस्तान का है ही नहीं। अडयाला जेल में कॉन्फ्रेंस रूम है, जो लोग वहाँ पे कवर करते हैं वो ये बताते हैं कि कॉन्फ्रेंस रूम है, उस कॉन्फ्रेंस रूम में इमरान खान को जो है वो पेश किया जाता है, ये उस कॉन्फ्रेंस रूम में जो ट्रायल है वो होता है। तो वो तो एक चीज़ क्लियर हो गई कि वो कॉन्फ्रेंस रूम वो नहीं है। कॉन्फ्रेंस रूम भी नहीं है, तो साबित ये हुआ कि वो जो तस्वीर है वो मुकम्मल तौर पर एआई जनरेटेड है। जिसने भी बनाई है बड़ी जो है वो होशियारी के साथ वो तस्वीर बनाई है कि उस तस्वीर में अगर आप देखेंगे तो आपको पहली नज़र में कंफर्म नहीं होगा, क्लियर नहीं होगा। मैंने भी जब वो तस्वीर पहली दफ़ा देखी तो मुझे तजस्सुस हुआ कि आया ये इमरान खान की ही ओरिजिनल पिक्चर है या नहीं, क्योंकि जिस तरह से उसमें इमरान खान को प्रेज़ेंट किया गया था, लग ये रहा था कि वो इमरान खान की ओरिजिनल पिक्चर है, बट वो जो तस्वीर है वो एआई जनरेटेड है। ये बड़े क्रेडिबल सोर्सेज और मुकम्मल तहकीक के बाद मैं आपसे कह रही हूँ कि वो जो तस्वीर है वो एआई जनरेटेड है। तस्वीर मैं थंबनेल में लगाऊंगी भी, सही वो भी आप देखिएगा। अच्छा, अब हम आते हैं जी बलूचिस्तान में होने वाले जो हालात है उसकी तरफ। नाज़रीन, आए रोज़ आप देखती होंगी सोशल मीडिया पर, टीवी पर खबरें चलती है कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने फलां जगह ऑपरेशन किया, फलां जगह ऑपरेशन किया। अ, यही सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं ये अगर बलूचिस्तान में तैनात की जाएँ तो मेरा ख्याल है कि बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है वो कदर मुख्तलिफ होगी। बलूचिस्तान में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक फैमिली जो कि कराची से बलूचिस्तान कोयटा घूमने जा रही थी। बताया जा रहा है कि जो शख्स जिसको कत्ल किया गया है वो कोयटा में, सॉरी, कराची में जो है, वो कराची की एक मार्केट है वहाँ पर जो मोबाइलों का ताजर था। अब उस शख्स को जो है, जमील अहमद उसका नाम था, वो अपनी अहलिया और 2 बच्चियाँ थी, दोनों के साथ जो है वो कोयटा घूमने जा रहे थे और वापसी पे गूगल मैप उन्होंने लगाया हुआ था। तो गूगल मैप ने लोकेशन गलत बताई और वो कच्चे के इलाके में एक तरह से आप कह लें कि उतर गए, और जब वो कच्चे के इलाके में उतरे हैं तो वहाँ पर फायरिंग हुई है, अंधाधुंध फायरिंग उनकी गाड़ी पे की गई है। और उस फायरिंग के नतीजे में जमील अहमद जो हैं वो उस मौके पे ही जो है वो जामा हो गए, जबकि जो उनकी अहलिया हैं वो शदीद ज़ख्मी, और जो 2 बच्चियाँ हैं उनको फिर सेफ किसी न किसी तरह से जो है वो किया गया है। ये एक रिपोर्ट है, ये मैं पढ़ देती हूँ। ये ग़ालिबन एक डिजिटल चैनल है जिसकी ये रिपोर्ट है। वो ये कह रहे हैं कि कराची के इलाके नाज़िमाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मोबाइल फ़ोन के ताजिर जो है मासूम बच्चियों के हमरा कोयटा जा रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गूगल मैप की गलत रहनुमाई के बाइस उनकी गाड़ी जो है वो दश्त के एक इलाके में पहुँच गई थी जहाँ मुसल्लह अफ़राद ने हमला किया। फायरिंग के नतीजे में जमील अहमद ज़िंदगी की बाज़ी हार गए, जबकि उनकी अहलिया ज़ख्मी हुई, जबकि बच्चियों को महफूज़ मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। अब अगर आप वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तून सॉरी वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टो साहब को देखते तो आपको उनकी बॉडी लैंग्वेज से नहीं लगेगा कि इनके सूबे के हालात हैं। उनकी बॉडी लैंग्वेज इस कदर कॉन्फिडेंटली
وہ میڈیا پر آ کر بات کرتے ہیں، آئے روز وہ کسی نہ کسی کو لے کر ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان موصوف کو اپنے صوبے میں ہونے والے جو حالات ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ آئے روز جو ہے وہ امن و امان کی بہتری کے دعوے کرتے ہیں، مختلف کانفرنسز ہیں، سیمینارز ہیں، ورکشاپ منعقد کی جاتی ہیں، لیکن اب آپ یہ بتائیے کہ اگر ایک عام شہری اور اس کے اہل خانہ ہی آپ کے صوبے میں محفوظ نہیں ہے تو ہاؤ کین یو کلیم کہ آپ کا صوبہ محفوظ ہے، آپ کے صوبے میں دہشت گردی نہیں ہے۔ یہ ایک واقعہ یہ ہے، ایک انہی دنوں کا واقعہ ہے، کل یا پرسوں کا ہی واقعہ ہے، جہاں پر جو ہے وہ ایک تاجر تھا، غالباً ایک ریسٹورنٹ کا مالک تھا، بھتہ نہ دینے پر بی ایل اے نے جو ہے وہ اس شخص کو بھی قتل کر دیا۔ تو آپ اندازہ یہ کیجئے کہ بی ایل اے میں ایسا ہے کیا کہ وہ ان کے قابو سے جو بالکل باہر ہے، اور کسی طور جو ہے یہ اس کو عوام کو جو ہے وہ تحفظ نہیں فراہم کی جا رہے۔ جتنے بھی اس حملے میں ملوث عناصر ہیں ان کو گرفتار کیے، مظفر خاندان کو انصاف فراہم کیا جائے، شاہراہوں پر مؤثر سیکورٹی انتظامات کیے جائیں تاکہ آئندہ کسی اور خاندان کی اس طرح کے ناقابل تلافی نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ حکومت ہو سکتا ہے اپنا کام کر بھی رہی ہو، لیکن یہاں پر جو ایک سوال اٹھتا ہے وہ یہ اٹھتا ہے کہ وہ علاقے ہیں جہاں پر آئے روز اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ رپورٹ ہوتے ہیں، اور اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ دیکھنے میں ملتے ہیں۔ تو گورنمنٹ ایسی پالیسی کیوں نہیں بناتی، بلوچستان گورنمنٹ ایسی پالیسی وفاق کے ساتھ مل کر کیوں نہیں بناتی کہ وہاں پر پولیس تعینات کی جائے، وہاں پر رینجرز تعینات کیے جائیں، وہاں پر پاک آرمی کے لوگ ان جگہوں پر تعینات کیے جائیں۔ بلوچستان کو اس دفعہ اس وقت میں سب سے زیادہ سیکورٹی کی ضرورت ہے، کیونکہ جو حالات وہاں پر بنے ہوئے ہیں، کوئی بھی جائے گا تو بلوچستان میں وہ سیف نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں، ویسے اگر سیف نہ ہونے کی بات کریں تو وہ تو آپ پاکستان میں کسی جگہ پہ چلے جائیں تو جو جرائم پیشہ عناصر ہیں وہ کہیں نہ کہیں سے جو آپ کو اپروچ کر ہی لیتے ہیں۔ ابھی ہم ریسنٹلی دیکھیں تو منتھا کا ایک واقعہ ہمارے سامنے ہے، اس کے علاوہ اور کئی ایسے واقعات ہیں جو کہ ہمارے سامنے ہیں۔ گو کہ پنجاب میں اس حوالے سے کچھ بہتر جو ایک حکمت عملی ہے وہ بنائی گئی ہے، اور سٹی جو ہے وہ وہاں پر چیزیں جو ہے وہ کنٹرول کر رہی ہے، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ پنجاب میں دہشت گردی کے واقعات اس حد تک رپورٹ نہیں ہوتے۔ بلوچستان میں اگر آپ جائیں گے تو وہاں پر آئے روز کی معاملات ہے، اور ایک ہی یا تو الزام سے بی ایل اے کے سر جاتا ہے، باقی بھی کچھ لوگ ہوتے ہوں گے، لیکن جو کہا جاتا ہے کہ جی بی ایل اے جو ہے وہ تمام جو چیزیں ہیں اس میں انوالو ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ بی ایل اے اگر اس طرح کی چیزیں کر رہی ہے تو بی ایل اے کو کیوں نہیں روکا جاتا، یا بی ایل اے کے خلاف کیوں کوئی ایسی جو حکمت عملی ہے وہ نہیں بنائی جاتی کہ کل کو اگر خدا نخواستہ آپ کا یا کسی کا بھی ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے، برے وقت کا نہیں پتا ہوتا، کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو کل کو اگر آپ کا یا میرا کوئی پیارا وہاں پر جاتا ہے تو وہ سیف ہو۔ گورنمنٹ کو ایٹ لیسٹ اس حوالے سے جو حکمت عملی ہے وہ اس طرح کی مرتب دینی چاہیے کہ کل کو اگر خدا نخواستہ کسی پر بھی ایسا برا وقت آتا ہے تو وہ کوئٹہ کام سے بھی جانا پڑے تو وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ سیف فیل کرے۔ لیکن بلوچستان جو ہے بہت ہی پیارا صوبہ ہے، اور وہاں کے جو لوگ ہیں بڑے ملنسار، بہت کوآپریٹو، بڑے ہی مہمان نواز لوگ ہیں، لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کی وجہ سے بلوچستان جاتے ہوئے بطور انسان جو ہے وہ آپ کترائیں گے اس قسم کے واقعات کے بعد۔ اب دیکھیں کہ خاندان ہنسی خوشی وہاں سے واپس آیا تھا، اور واپس آنے کے بعد جو ہے وہ نہیں بچ سکا۔ اچھا، اب ہینڈ پر ہم بات کر لیتے ہیں کراچی کے حوالے سے۔ گزشتہ روز کراچی میں جو ہے وہ ایک واقعہ پیش آیا، کچھ جو دہشت گرد تھے انہوں نے جو ہے وہ پہلے کہا گیا کہ جی وہاں پہ دھماکہ ہوا ہے، اور دھماکے کے بعد پھر شدید فائرنگ جو ہے اس کی ہوا ہے، لیکن یہ رینجرز کیمپ پر ایک دھماکہ ہوا تھا، اور اس رینجرز کیمپ کا جو دھماکہ ہے اس میں 3 سے 4 جو دہشت گرد ہیں وہ موجود تھے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ ان تمام دہشت گردوں کو جو ہے وہ جہنم واسی کر دیا گیا ہے، یعنی کہ ان تمام جو دہشت گرد ہیں ان کو مار دیا گیا ہے۔ پاک فوج نے یہ تصدیق بھی کیا کہ سنیچر کی شب جو ہے وہ کراچی میں پاکستان رینجرز ٹیم کے کیمپ پر حملہ ہوا، جس میں 3 سیکورٹی اہلکار ہلاک ہوئے، جبکہ جوابی کارروائی میں حملہ آور بھی مارے گئے، اور جو پاکستان فوج کے شعبہ تعلقات آب آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ کارروائی کے دوران ایک حملہ آور کو زخمی حالت میں جب گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ واقعہ گلستان جوہر کے بلاک 5 میں واقعہ سچل جو رینجرز کی عمارت کے قریب پیش آیا۔ شاہدین نے بی بی سی کو بتایا ہے کہ ابتدائی طور پر دھماکے کی آواز سنائی تھی، جس کے بعد یہ فائرنگ جو ہے وہ شروع ہوئی۔ محکمہ موسمیات کا دفتر تھوڑے دور جو ہے وہ چمن اقبال کالونی نامی ایک آبادی واقع ہے، جبکہ اس کے قریبی جو ہے کئی رہائشی اپارٹمنٹس ہیں۔ تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے تک جو ہے یہ تمام کا جو سلسلہ ہے یہ جاری رہا، اور پہلے یہ خبر آئی کہ جی کراچی میں دھماکہ ہوا ہے اور دھماکے کے بعد فائرنگ سنی گئی ہے، لیکن پھر جب یہ اطلاعات آئیں کہ جو دھماکہ ہے وہ ہوا ہے رینجرز کا جو کیمپ ہے اس کے پاس ہوا ہے، تو پھر اس چیز کی کنفرمیشن ہوئی، کہیں نہ کہیں اس چیز کو وہ ہوا کہ یہ جو دھماکہ ہے یہ دہشت گردوں نے ہی جو ہے وہ کیا، لیکن کراچی کو لکیلی کے بچا لیا گیا۔
आई विश कि